बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक अपने ज़ोर शोर के साथ जारी है। इस तहरीक का आगाज़ होता है बुध के रोज़ लाहौर से, और लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पहुँचती है। शाह महमूद कुरैशी गिरफ़्तारी देते हैं, आज़म सवाती गिरफ़्तारी देते हैं, कारकुनान जो पुलिस की प्रिजनर वैन है उसके ऊपर चढ़ जाते हैं, और उसके बाद फिर हुकूमत भी अपने काम बड़े बेहतरीन अंदाज में करती है। कहीं दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी और कहीं कुछ दीगर दफ़ात में इन लोगों को अंदर कर देती है। और फिर उसके बाद ये होता है कि इन लोगों को बजाय एक जगह रखने के मुख्तलिफ़ जगहों पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और इसी सिलसिले में शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे ज़ैन कुरैशी हाई कोर्ट से रुजू करते हैं कि उनके वालिद मोहतरम को बाजियाब करवाया जाए। सवाल तो ये है कि ये जेल भरो तहरीक अगर आपने लानी ही थी तो ज़ाहिर आप अर्ली इलेक्शन चाहते हैं, इतनी इम्पैक्टफुल होनी चाहिए कि आपके मकासद हासिल हों। एक और किस्त में आपको बताता हूँ। अब KPK में जेल भरो तहरीक का दूसरे मरहले में पेशावर से तो मर्दान के एक कारकुन ने वीडियो पैगाम जारी किया है, और वो ये फरमाता है कि जो मर्दान है वहाँ से 4 सेनेटर्स मुंतखब हैं, 2 MNAs हैं, 8 MPAs हैं। कुल मिला के इन्होंने 105 बंदे गिरफ़्तारी के लिए इकट्ठे किए। ये जो 8 और 2 10 और 4 14 नुमाइंदगान हैं जो मुख्तलिफ़ ऐवानों में नुमाइंदगी करते रहे हैं मर्दान की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है, कुल मिला के पूरे 105 बंदे इन्होंने इकट्ठे किए। और वो PTI का कारकुन अपने वीडियो पैगाम में ये भी कहता है कि 75 बंदे मोटरवे से वापस आ गए और बाकी जो हैं वो गिरफ़्तारी के लिए चले गए। अब एक और वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे। शहराम तरकई साहब जो साबिक सूबाई वज़ीर हैं, और इससे पहले भी वो वज़ीर सेहत थे जो 2013 से 18 का दौर था, फिर दूसरी बार भी वो वज़ीर रहे और बड़े सीनियर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर जाने जाते हैं। इवन ये जो तरकई ख़ानदान है इनकी अपनी जमात होती थी, पॉलिटिकल पार्टी, इन्होंने PTI में ज़म कर दी थी, सवाबी से इनका ताल्लुक़ है। पेशावर में जो SP साहब हैं वो उनसे कहते हैं कि सर अगर आप गिरफ़्तारी देना चाहते हैं तो हम आपको गिरफ़्तार करते हैं, तो वह ले तो लाल से काम लेते हैं। कहने का मकसद ये है कि ये जो जेल भरो का कार्ड इमरान खान ने खेलने की कोशिश की है, इसने पिछले सारे किए कराए पे पानी फेर दिया है। जो मोमेंटम था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो मोमेंटम टूट चुका है। जेल भरो तहरीक अब तक जो हमने हिस्ट्री पढ़ी है या सुना है, वो यही बताया जाता है कि जो PNA की 1977 में जेल भरो तहरीक थी वो बहुत जानदार थी, और उस तहरीक के दौरान कारकुन जाते थे एक पूरी प्लानिंग के तहत। उन्होंने मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र जो थे उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो मजहबी तबका था उसको शामिल किया हुआ था, और मजहबी लोग भी अपने लोग पेश करते थे गिरफ़्तारी के लिए। मंडी के आड़ती जो थे वो भी अपने लोग पेश करते थे गिरफ़्तारी के लिए, और जो गिरफ़्तारी देने जाता था उसके घर की ज़िम्मेदारी, खुशी, गम, नान, नफ़का, उसका वो कफ़ील, यानी अगर किसी आड़ती का कोई मुलाजिम है वो उठाता था, या वो मजहबी जो तबका था, जो मौलवी हजरात थे, वो मिलजुल के उठाते थे। यहाँ पे अजीबोगरीब बात है, एक कारकुन अगर जेल में चला भी जाए तो उसके पीछे कौन होगा? सवाल तो ये है कि उसके घर के जो अखराजात हैं, महंगाई इतनी ज़्यादा है कि लोग रोज़ कमाते हैं, शाम को वो अपने घर का आटा, चीनी, दाल, चावल पूरे करते हैं, लेकिन लोगों को इस ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया कि जेल भरें, और फिर साथ ही साथ ये भी कहते हैं नहीं हमने ज़मानतें भी करवानी हैं। ये कैसी जेल भरो है? ये कैसी तहरीक है? आप 12,000 बंदे जेलों में ठोंसना चाहते हैं, आप 12,000 बंदे भी नहीं ठोंस पा रहे हैं। क्या सरकार के लिए 12,000 बंदों का बंदोबस्त करना कोई मुश्किल काम है? क्या सरकार के लिए किसी नई बैरिक का बनाना कोई मुश्किल काम है? क्या सरकार के लिए किसी बिल्डिंग को, सरकारी बिल्डिंग को सब जेल करार दे देना और उसमें आपके बंदों को रख देना और उसमें नामालूम लोगों में उनको शामिल कर लेना और पुराने मुकदमात निकाल के बता देना, बायोमेट्रिक से क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक करना, अगर रिकॉर्ड ना भी हो? ये पाकिस्तान में होता है विद ड्यू रिस्पेक्ट। यहाँ पे सरकारें ये करती हैं, कोई मुश्किल काम है? कोई मुश्किल काम नहीं है। इतनी इल प्लान्ड जेल भरो तहरीक जिसका कोई असर नज़र नहीं आ रहा। मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनसे तबसरे, तज्ज़िये और फ़ज़ाइल PTI सुने तो उनकी ज़बान नहीं थकती थी, आज चौथा पाँचवा रोज़ा नज़र ही नहीं आ रहे। इवन ट्विटर पे भी जो ट्रैफिक है वो पाकिस्तान से बाहर वाले तो बातें कर रहे हैं, लेकिन यहाँ वाले नज़र नहीं आ रहे। सो कहने का मकसद ये है कि इस सारी बात को हाईलाइट करने का मकसद ये है कि ये जो जेल भरो तहरीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को एक इम्पैक्ट के साथ लानी चाहिए थी, इसका एक असर होना चाहिए। ये क्या है, लाहौर में आप जेल भरो कर रहे हैं, पेशावर में आप जेल भरो कर रहे हैं, आप इस्लामाबाद में कर रहे हैं, कराची में कर रहे हैं। क्या PTI सिर्फ इन जमातों की इन शहरों की जमात है? PTI तो पूरे पाकिस्तान में है। दूर किसी गाँव गोठ में जो पंजाब की आखिरी तहसील रुझान है या तोसा है, वहाँ पे भी 10 बंदे रोज़ गिरफ्तारी दें। इसी तरह KPK में
سوابی میں 10 بندے روز گرفتاری دیں، ہزارہ میں 10 بندے روز گرفتاری دیں، کراچی میں دیں، سکھر میں دیں، ملتان میں دیں، بہاولپور میں دیں، جہلم میں دیں، دینے میں دیں، اس طرح کام چلے گا، یہ امپیکٹفل ہوگی۔ آپ جیل بھرو تحریک کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو کار سرکار ہے آپ اس کو کسی نہ کسی جگہ جا کے ڈسٹرب کریں، آپ پولیس کا جو روز کے آپریشنز ہیں ان کو ڈسٹرب کریں تاکہ ایک دباؤ بڑھے، یہ مقصد ہوتا ہے۔ لیکن یہ آپ 4-5 شہروں میں، اور پھر آپ کے سابق صوبائی وزیر تک کہہ رہے ہیں جی میں نے گرفتاری نہیں دینی، شاہ محمود قریشی صاحب کا صاحبزادہ زین قریشی پہنچ گیا ہے کہ حضور ابا جان کو بازیاب کروانا ہے، پتہ نہیں ابا جان کہاں پہ موجود ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پرویز الہی ضم نہ کرتے پاکستان تحریک انصاف میں اپنی جماعت کو اور انہیں پی ٹی آئی کا صدر نہ بنایا جاتا، شاہ محمود قریشی نے گرفتاری نہیں دینی تھی۔ فواد چودھری کہاں پہ ہیں؟ یہ سارے لوگ یہاں تو پھر بیچارے رہ جاتے ہیں اعظم سواتی جیسے، جو پہلے بھی گرفتار ہوئے ہیں، آج بھی گرفتاری دینے آئے ہیں۔ گرفتاری پہ بہت بڑی رفٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر۔ جیل بھرو تحریک پہ ایک بہت بڑا سوال یہ بھی ہے کہ عمران خان خود اپنی ضمانتیں کرواتے پھر رہے ہیں، حفاظتی ضمانتیں کروا رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ جناب ہم گرفتاری دیں، میرے کارکن گرفتاری دیں۔ واہ، ایک کارکن بینٹ کیوں چڑھیں جناب؟ سیاسی انا کی بینٹ کارکنوں کو نہیں چڑھنا چاہیے۔ دوسری جانب ابھی تک مطلب کوئی ٹس سے مس نہیں ہو رہا اس جیل بھرو سے۔ ٹھیک ہے، میڈیا پہ ایکٹیویٹی آ گئی، آپ نے سیلفیز بنا لی، آپ نے ویڈیوز بنا لی، آپ نے آن لائن جیلیں بنا لی، آپ نے گاڑیوں کے اوپر جنگلے ویلڈ کروا کے جیل بنا لی، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں آ رہا۔ یہ بڑی الارمنگ بات ہے، اس پہ سوچنا ہوگا ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کو۔ اگر یہ معاملہ اسی طرح چلتا رہا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی اثر نہیں ہونے والا، اور نہ ہی اثر ہو رہا ہے۔ دوسری جانب اب سپریم کورٹ نے اس کا سو موٹو لیا ہے، بہت سے سوال ہیں۔ سپریم کورٹ نے ایک بڑا ویلڈ کویسچن اٹھایا ہے کہ 90 روز کے اندر جو ہیں وہ انتخابات کرانا کس کی ذمہ داری ہے۔ پھر یہ بھی ایک سوال آج کیا گیا، چیف جسٹس نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ کیا کسی پارٹی لیڈر کے کہنے پہ وزیر اعلیٰ اسمبلی توڑ سکتا ہے، آئین میں کیا اس کی گنجائش ہے؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ سماعت کس طرف جاتی ہے اور اس کی ڈائریکشن کیا ہوتی ہے۔ امکانات تو بہت سے ہیں، فیصلے بہت سے ہیں، اس پہ کوئی پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی کہ کیا فیصلہ آ سکتا ہے، بہت سے فیصلوں کے امکانات ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ معاملات، اور دوسرا مریم نواز صاحبہ نے جو لائن اپنائی ہے وہ خاصی اگریسو ہے۔ اس سے پہلے عمران خان نے عدالتیں رات کو کیوں کھلیں اور وہ عدالتوں کو لتاڑتے تھے، اور پھر اس کے بعد جب کچھ فیصلے ان کے حق میں آئے تو وہ عدالتوں کے فین ہو گئے، انہیں خراج تحسین پیش کرنا شروع ہو گئے۔ اب مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ تنقید کرتی ہیں۔ اداروں کے ساتھ چل کیا رہا ہے، یہ بڑی افسوسناک بات ہے، بڑی اچنبھے کی بات ہے۔ لیکن پھر جب ہم دیکھتے ہیں ماضی میں پاکستان کی ہسٹری دیکھتے ہیں، عدالتوں کا کنڈکٹ دیکھتے ہیں، یہاں جب پی سی او ججز، جب آمروں کو پی سی او چاہیے ہوتا ہے تو پھر ججز حاضر ہو جاتے ہیں، پھر وہ پی سی او کے تحت حلف بھی اٹھا لیتے ہیں۔ یہاں کی ایک مولوی مشتاق صاحب بھی ہیں، بھٹو کیس، وہ بھی جج تھے۔ تو بہت سے معاملات ہیں یہاں عدالتوں کے معاملے میں، اگر ہسٹری دیکھیں تو اس میں بھی بہت سے سوالات ہیں جو سمجھ آتے ہیں۔ لیکن پاکستان اس وقت اس مہاجرائی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستانیوں کو، پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے امن کی، بھائی چارے کی۔ سیاسی جماعتوں نے کہاں بھائی چارہ کرنا ہے، لیکن کسی ایک نقطے پہ تو آنا ہوگا نا، کوئی نہ کوئی تو اکٹھا کرنا ہوگا معاملہ۔ ادروائز یہ دس از ناٹ اے گڈ میسج۔ پاکستان کا باہر کی دنیا میں بھی کوئی اچھا پیغام نہیں جا رہا ہے۔ اور پھر جو پولیٹیکل لیڈرز کر رہے ہیں، یہ عجیب و غریب کھچڑی ہے۔ یقین مانیے کہ لوگ اس معاملے کو لے کر کافی پریشان ہیں۔ مہنگائی نے تو ذہنی مریض بنا دیا ہے، لیکن یہ عمران خان، مریم نواز، مولانا فضل الرحمان، بلاول صاحب، اگر یہ ایک نقطے پہ نہیں آتے تو پاکستانیوں کے بھلے دن آنے بھی بہت دور ہیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔